अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। एक और दिन और एक और ऑडियो लीक। ऐसा लगता है ये मामला कहीं रुकने का नाम नहीं ले रहा और कल जो एक ट्विटर अकाउंट की तरफ से इशारा दिया गया था कि अब ये सिलसिला रुक जाएगा, ऐसा मालूम तो नहीं होता, बल्कि कल रात एक और हमारे प्रोग्राम के बाद ही और कुछ टाइम बाद एक और नया इंकशाफ भी हुआ कि जुमे को तकरीबन सारी जो ये ऑडियोज़ हैं वो तमाम जो हैं वो सामने लाई जाएंगी और लीक कर दी जाएंगी। यानी इन ऑडियो लीक्स में एक और इजाफा, एक और बात का इजाफा ये भी हुआ है कि अब इसमें दो वज़राए आज़म ऐड हो गए। एक तो प्रेजेंट प्राइम मिनिस्टर जनाब शहबाज शरीफ के टाइम दौरे हुकूमत में, और फिर पिछले प्राइम मिनिस्टर जिनको वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए अपनी जगह से हटाया गया था, यानी साबिक वजीर आज़म और PTI चेयरमैन इमरान खान साहब की जो लेटेस्ट ऑडियो लीक्स हैं उन्होंने एक तरह का तहलका मचा दिया है। एक तो इसमें एक और वजीर आज़म का इजाफा हो जाना इस बात की निशानदेही करता है कि जो भी ये लैप्स है, जो सिक्योरिटी लैप्स है, ये सिर्फ इस दौर का नहीं है बल्कि ये पिछले दौर में भी चला आ रहा था। तो उनका भी इसी तरह से जो तमाम डेटा है उनके टाइम का वो बाहर है, और अब ये देखने वाली बात है कि इसके अलावा और कितना डेटा हैकर्स के पास या ये जो मुबैना लोग हैं इनके पास अवेलेबल है। और दूसरी बात नाजरीन, जुमे को जो चीज़ें आएंगी उसमें और मजीद कितने इंकशाफात होंगे और मजीद कितनी इसमें जैसे कहते हैं ना ब्रेकिंग न्यूज़ हमें मिलेंगी। आज नाजरीन जो ये ऑडियो है इसके ऊपर भी हम बात करेंगे, और इसके बाद बहुत शार्प एक रिएक्शन, स्ट्रॉन्ग आउटपोर है हुकूमत की तरफ से, हुकूमत के तमाम वज़रा की तरफ से, तमाम हुकूमत के जितने हल्के हैं वहाँ से बड़े स्ट्रॉन्ग आउटपोर्स आ रहे हैं। और ये कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब का तो साबित हो गया कि ये जो साजिश थी ये दरअसल तमाम इस एक साइफर के ऊपर खेला गया था। दूसरी तरफ PTI वाले कह रहे हैं कि उल्टा हम सही साबित हो गए, हम विंडिकेट हो गए, क्योंकि आप लोग तो कहते थे साइफर एक अफसाना है, लेकिन ये साबित हो गया ऑडियो में कि साइफर तो सच है और वाकईतन एक साइफर रिसीव हुआ था। ऑडियो के कंटेंट्स और इसके ऊपर दोनों एतबार से बात रहेगी। पिवटल सवाल ये है कि ये सिक्योरिटी लैप्स हुआ कैसे, उसके ऊपर कम बात हो रही है, लेकिन इसके ऊपर पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग ज्यादा नजर आ रही है। जब गवर्नमेंट के हवाले से लीक्स आई थी तब PTI उस पर भरपूर सियासी पॉइंट स्कोरिंग कर रही थी, और आज जब ये लीक्स PTI के हवाले से, उनके दौरे हुकूमत के हवाले से आई हैं, और वो भी एक ऐसी बात के ऊपर जिसके ऊपर हुकूमत बड़े पहले दिन से अपना एक नैरेटिव देने की कोशिश कर रहे हैं कि जी हम लेजिटिमेटली आए हैं पावर में, हमने कोई साजिश का हम हिस्सा नहीं बने हैं और ना कोई साजिश हुई है, तो हुकूमत इसके ऊपर अपनी पॉइंट स्कोरिंग आज से करने लग गई। तमाम उमूर पे बात करेंगे। मुझे पहले सेगमेंट में ज्वाइन कर रहे हैं सेनेटर डॉक्टर आसिफ किरमानी, रहनुमा पाकिस्तान लीग नून के, अपनी जमात के स्टॉलवर्ट हैं, साबिक मिनिस्टर हैं। वेलकम ऑन बोर्ड सेनेटर साहब, थैंक यू फॉर योर ग्रेशियस प्रेजेंस। और नाजरीन जनाब नजमुद्दीन शेख हमारे साथ ज्वाइन कर रहे हैं, साबिक सेक्रेटरी खारजा और साबिक सफ़ीर बराए अमेरिका। तो रेलिवेंटली हम आपसे भी इन तमाम मामलात पे वील ऑल्सो लर्न फ्रॉम यू। नजमुद्दीन साहब, मैं आपसे ही बात का आगाज़ करूंगी, लेकिन इससे पहले नाजरीन कुछ चंद सेकंड इस ऑडियो के मुलाहिजा कीजिएगा जो कि आज सरफेस हुई है। इसमें क्या कंटेंट्स हैं जो कि सामने आए हैं, और उसके ऊपर फिर मजीद बात करते हैं। बस सिर्फ खेलना है इसके ऊपर कि ये डेट पहले से थी। आज नई जो चीज आएगी ना कि वो जो लेटर, मैं सोच रहा था कि साइफर का एक मीटिंग मेरे ख्याल है कर लेते हैं। देखें अगर आपको याद हो ना तो उसमें आखिर में उस एम्बेसडर ने लिखा हुआ था कि डिमांड है, तो डिमांड नहीं भी देना, लेकिन एक इंटरनल मीटिंग कर मैंने रात को बड़ा सोचा इसका, क्योंकि मुझे आपने कहा कि शायद उन्होंने उठाया ना, फिर मैंने सोचा करना हाउ टू कवर ऑल दिस। जी, अमेरिका का नाम नहीं लेना, सिर्फ खेलना है हमने उस पर। और इमरान खान साहब ने इसके ऊपर आज भी एक रद्द अमल दिया है। ट्विटर पे बड़ी आउटपोर है, अगर हम वो ट्वीट चला पाएँ। मरियम नवाज साहिबा की ट्वीट्स हैं, लेकिन वो आई थिंक हम बाद में जब किरमानी साहब पे आएंगे तब उन पे बात करेंगे, तब हम ट्वीट्स भी आपके सामने रखेंगे कि क्या केस के ऊपर आज ट्विटर पे क्या क्या सामने आया है। नजमुद्दीन साहब, अभी कॉन्टेंट सर आपके सामने है, साजिश हुई या नहीं हुई? एक तो ये इसका एक बड़ा पिवटल सवाल है, व्हाट्स योर व्यू? एम्बेसडर साहब। जी, मुझे आपकी आवाज, आप मुझसे सवाल कर रहे हैं? जी सर, आपसे अर्ज है, साजिश हुई या नहीं हुई एज पर द कंटेंट्स ऑफ दिस ऑडियो लीक? देखिए, मुझे जो अहम चीज नजर आती है इस लीक्स के सिलसिले में, वो ये है कि वाज़ेह है कि हमारी प्राइम मिनिस्टर की ऑफिस जो है वो बग्ड है, और कोई उसको बग करके और उसकी रिलीज कर सकता है। सबसे अहम चीज़ मेरे लिए ये है कि हमने पहला तज्जिया इसी पे करना है कि साहब ये कैसे हो रहा है कि प्राइम मिनिस्टर का दफ्तर बग्ड है। इससे पहले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के दफ्तर से ये खबर मिली कि साहब शायद उनका भी दफ्तर बग हुआ है,
اور ان کے یہاں سے بھی جو ریکارڈنگز ہیں وہ اپیئر ہو رہی ہیں. تو پہلی چیز ہمیں یہ دیکھنی ہے کہ اور پہلی تحقیق جو کرنی ہے وہ یہ کہ یہ کیسے ہو رہا ہے. بالکل. آخر ہمارے پاس آئی بی ہے, انٹیلیجنس بیورو ہے, ہمارے پاس ڈی جی ISI ہے, ہمارے پاس ہر صوبے میں اپنی انٹیلیجنس یونٹس ہیں, ہمارے پاس پولیس کی اپنی یونٹس میں انٹیلیجنس کے بندے ہیں, اور ہم سب نے اسپیشل انٹیلیجنس سائبر سیکیورٹی کے لیے اسٹیبلش کیے ہوئے ہیں. اگر یہ سب ہے اور اس کے باوجود ہمارے یہاں اس قسم کی بگنگ ہو رہی ہے اور اس قسم کے لیکس ہو رہے ہیں, تو پہلی تجزیہ جو ہے اور پہلی ریکوائرمنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ اس کو کیسے بند کیا جائے, اور اس کے لیے سر اگر میں آپ سے اسی تسلسل میں پوچھ پاؤں, کیا یہ ڈپلومیٹکلی ایمبیرسنگ ہے ہمارے لیے؟ دیکھیے, یہ آپ امبیرسمنٹ کی بات نہ کریں, آپ اس کی بات کریں کہ اگر ہمارے پرائم منسٹر کی دفتر, ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف کا دفتر, یہ سب بگ ہوئے ہیں اور وہاں سے جو چیز نکلتی ہے وہ اب لوگ پبلسائز کر رہے ہیں, تو پہلی چیز ہمیں یہ کرنی ہے کہ اس کو ٹائٹن کیسے کیا جائے اور اس سے بچا کیسے جائے. اور چیزیں اہم نہیں ہیں میری نظر میں کہ عمران خان صاحب نے کیا کہا یا نہیں کہا, یہ کم اہمیت رکھتا ہے. زیادہ اہمیت اس کی ہے کہ اس کو بند کرنا ضروری ہے. اس کے لیے آپ کو فوکس جو ہے وہ اپنے لیکس پہ رکھنا ہے, اور جس طرح یہ لیکس ہو رہے ہیں اس سے محسوس ہوتا ہے کہ کوئی دفتر پاکستان میں نہیں ہے جس پہ بگنگ نہیں ہوئی, اور جو کہ پش منظر پہ لانے کے لیے لوگ تیار نہیں ہیں. تو ہمیں پہلی چیز یہ کرنی ہے اس کو کہاں صحیح کیا جائے. پھر اگر آپ چاہتی ہیں تو میں عمران خان نے جو بات کی اس پہ ذرا تجزیہ کروں گا, لیکن پہلے میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے دوسرے جو جی ایمبیسڈر صاحب, یہ بالکل آپ نے جیسے پہلے ایک پہلو کے اوپر آپ نے بڑی تفصیلی بات آپ نے فرمائی ہے, اگلا جو اس کا سازش یا خان صاحب کی جو بات ہے اس کی کانٹینٹس کے اوپر آپ آئیے گا, لیکن پہلے میں سینیٹر آصف کرمانی کا بھی ظاہر ہے اس پہ ویو ایک آ جائے, پھر اس کے بعد آپ اگلی بات بھی اسی کے اوپر بھی آپ بھی رکھیے گا. سینیٹر صاحب ٹو یو سر, جو ٹویٹس ہیں اگر ہم ساتھ ہی پلے کریں, مریم نواز صاحبہ نے آج ٹویٹ کیا ہے, اس کے اوپر بڑا سخت ٹویٹ ہے. انہوں نے کہا تکلیف دو بات یہ نہیں کہ ایک غیر ملکی تربیت یا فورن فنڈ فتنے نے پاکستان کی تقدیر سے کھیلا, اس نے تو یہی کرنا تھا کیونکہ ملک میں انتشار پھیلانے کے عوض اس نے لاکھوں ڈالر پکڑے ہوئے تھے. تشویشناک پہلو یہ کہ عمران غدار وہ سب کرتا رہا اور سب چپ کر کے دیکھتے رہے. یہ سب کس سے جو وہ مخاطب ہیں, یہ بھی ایک بڑا کوورٹڈ سا ریفرنس ہے مریم نواز صاحبہ کی طرف سے. اور دوسرا ٹویٹ بھی انہوں نے اسی طرح کا کیا ہے جس میں انہوں نے ایک دفعہ پھر غدار کہہ کر مخاطب کیا عمران خان صاحب کو. تیسرا ٹویٹ, 3 ٹویٹس ہیں جو کہ مریم نواز صاحبہ نے وائس پریزیڈنٹ آف دا PMLN انہوں نے کیے ہیں. اوبویسلی PTI کا بھی اس پہ رد عمل آیا, جیسے کہ میں نے ابتدائیے میں عرض کیا تھا. فواد چودھری صاحب نے کہا ہے کہ جی نئی لیک سے صرف یہ کنفرم ہوتا ہے کہ امریکی مراسلہ وزیر اعظم سے چھپانے کی کوشش کی گئی. یہ بھی ایک بڑا کوورٹڈ ریفرنس ہے بائی دا وے جو فواد چودھری صاحب اپنی ٹویٹ میں کر رہے ہیں کہ کس نے چھپانے کی کوشش کی وزیر اعظم سے مراسلے کو. اور اسد عمر صاحب نے بھی کہا ہے کہ جی چلو آڈیو لیک سے ثابت ہو گیا کہ سائفر ایک حقیقت ہے. جی ٹو یو سر, ڈاکٹر آصف کرمانی, اب آپ لوگ سر بڑے ایکسائٹڈ اور اس پہ نظر آ رہے ہیں تمام معاملے پہ, کیونکہ یہ عمران خان صاحب کی آڈیو لیک ہے. پہلے آپ لوگ نسبتاً چپ تھے جب یہ تمام آپ کے حوالے سے آڈیو لیک سرفیس ہو رہی تھی, بٹ اصل سوال یہی ہے کہ یہ ہوا کیسے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ, آپ کا شکریہ ٹو ہیو می ان یور شو. آپ نے بہت سے سوالات کر دیے ایک ہی سانس میں, میں کوشش کروں گا کہ اس کو میں 1 بائی 1 ایڈریس کروں. پہلی بات یہ ہے کہ پرائم منسٹر ہاؤس جو ایک چیف ایگزیکٹو آپ کا ہے اس کا ایک جگہ ہے, اور وہاں انٹرنیشنل ڈیلیگیٹس بھی آتے ہیں, بڑی سینسٹیو قسم کی میٹنگز بھی ہوتی ہیں, اور میں 5 سال وہاں مجھے تجربہ رہا ہے آنے جانے کا, فرام 2013 ٹل 2018. تو میں نے جو آبزرو کیا وہاں کہ وہاں ڈیلی بیسس پہ, آلموسٹ ڈیلی بیسس پہ وہاں تمام جو PM ہاؤس ہے اس کی بڑی ایک سیکیورٹی چیک ہوتا ہے ڈیلی بیسس پہ, کلیئرنس ہوتی ہے. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ کیسے ہوا, جو بھی ہوا یہ بگ ہوئی چیزیں یا
ٹیپ ہوئی ہیں یہ انتہائی تشویشناک ہے، یہ سب کے لیے، پاکستان کے لیے بھی اور تمام ہم لوگوں کے لیے. اور اس کی ظاہر ہے وزیر اعظم صاحب نے، شہباز شریف صاحب نے آرڈر کر دی ہے انکوائری، اور ہمیں ویٹ کرنا چاہیے کہ اس انکوائری کا کیا رزلٹ نکلے گا. اور آئی ہوپ کہ اس کا ہمیں معلوم پڑے گا کہ کون لوگ ہیں جنہوں نے یہ حرکت کی ہے. نمبر 1. ڈاکٹر صاحب کیا آپ سسپیکٹ کرتے ہیں کہ کوئی انسائیڈر جاب بھی ہو سکتی ہے اس میں؟ دیکھیے میں اس بارے میں بھی کچھ نہیں کہہ سکتا، چونکہ ہمارے ملک میں دراصل ہم نے نعوذ باللہ جو پیسہ ہے اس کو اپنا خدا بنا لیا ہے. تو اینی تھنگ کین ہیپن ان دس پاکستان، اینی تھنگ کین ہیپن. سو مجھے اس طرف نہ لے جائیے، میں آگے بھرا بیٹھا ہوں. میں آنا چاہتا ہوں اس کے سائفر کے اوپر. اب سائفر پہ میں آنا چاہتا ہوں. کہنے کی میری گزارش، اور مجھے پلیز ذرا بات مکمل کرنے دیجئے گا، کہ یہ سائفر جو ہیں، جو ہمارے آنریبل گیسٹ بیٹھے ہیں، وہ اس کو کنفرم کریں گے کہ یہ ایک روٹین میٹر میں آتے جاتے ہیں. مختلف ممالک کے سائفرز آتے ہیں، ہمارے لوگ اپنے ملک کو بھیجتے ہیں، بیرونی ممالک سے یہاں آتے ہیں. اصل چیز یہ دیکھنے والی ہے کہ اس سائفر کو، جو اب یہ آڈیو لیک ہوئی ہے بٹوین عمران خان اینڈ ہز پرنسپل سیکرٹری، کہ انہوں نے اس سائفر کو کس طرح اپنے پولیٹیکل گینز کے لیے یوز کرنا چاہا، جس میں کلیئرٹی کے ساتھ وہ کہہ رہا ہے ان کا سیکرٹری کہ جی ہم اس کو سائفر کو وہ فلاں بندہ پڑھے گا، اس کے بعد ہم اپنی مرضی کے منٹس اور ڈرافٹ بنا لیں گے اور اس پر منٹس بنا لیں گے، اور اس پر وہ عمران خان فرماتے ہیں کہ اس سے کھیلنا ہے. اب ظاہر ہے وہ کھلاڑی ہے، وہ سائفر سے کھیلتے کھیلتے وہ پاکستان سے عمران خان کھیل گیا ہے، پاکستان کی سالمیت سے کھیلا ہے، اور اس نے سارا اپنا تعلقات جو ہیں ہمارے وہ خراب کر لیے پکڑ کے. اچھا اب دوسری بات یہ، ایک سیکنڈ مجھے کمپلیٹ کرنے دیں، مجھے کمپلیٹ کرنے دیں. جی چلیں، ہاں مجھے مکمل اب بات کرنے دیں ورنہ مزہ نہیں آتا اس طرح. اب سلسلہ یہ ہے کہ ان صاحب نے، عمران خان نے مارچ اپریل سے یہ قوم کو یرغمال بنایا ہوا تھا، امریکی سازش، امریکی سازش، امریکی سازش. اور بلکہ بین اور اس کے برعکس یہ شخص خود سازش کر رہا تھا، اور یہ پاکستان کے خلاف سازش کی ہے اس نے، اور اس نے پاکستان کے عوام کے مفاد کے خلاف سازش کی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد یہ جو آڈیو لیک ہوئی ہے، اس سے اس کی انٹینشن ظاہر ہوئی ہے. اور یہ تو دیکھیں نا، سائفر میں لکھا کچھ ہے، اس کو اپنی مرضی کے مطابق یہ ایک سکرپٹ بنا رہے ہیں. تو جعل سازی ہے، جھوٹے تو یہ تھے پہلے، یہ اب جعل ساز بھی ثابت ہو گئے ہیں کہ انہوں نے جعل سازی بھی کرتے ہیں، اور ٹیمپر کیا انہوں نے ایک سرکاری ڈاکومنٹ کو ایک اس میں جعل سازی کی، اور اس کے بعد ایک فالس اپنا نیریٹو بنایا اور قوم کو بے وقوف بنایا. ٹھیک ہے. اینڈ ہی سو ڈیئر ڈیول، ایک بات انٹرسٹنگ بولی ہے سینیٹر صاحب نے، سو ڈیئر ڈیول کہ اس کو آج کہا گیا کہ تم یہ کیا بتاؤ اس پہ. وہ کہتا ہے ابھی تو میں نے اس پہ اور کھیلنا ہے. لک ایٹ ہم مزید کھیلنا ہے. ٹھیک ہے، this is the state of affair of a former prime مجھے اجازت دیجیے گا سینیٹر صاحب، مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک پہ ہم چلتے ہیں. جب واپس آئیں گے تو یہ آپ نے کہا نا کہ نقصان پہنچایا ہے انہوں نے، ناخلافی نقصان پہنچا دیا ہے پاکستان کو، اور اس وجہ سے آپ ان کو غدار کہہ رہے ہیں. تو کیا یہ کتنا آپ لوگ اسٹیبلش کر پائے ہیں کہ ہمیں نقصان ہوا ہے بین الاقوامی سطح پر؟ کیا ایسی کوئی بات کمیونیکیٹ کی گئی ہے آپ کی گورنمنٹ کو؟ آفٹر اے بریک. ویلکم بیک ناظرین. ایمبیسڈر صاحب، اب وہی والی بات جس کے اوپر آپ اس وقت فرما رہے تھے، روٹین کے سائفر کو ایک بالکل آؤٹ آف دا بلو پریزنٹ کیا گیا، اس کے اوپر سیاست کھیلنے کا کہا گیا. اس کے اوپر ذرا کامنٹ کیجئے گا جو اب کانٹینٹس خان صاحب کی آڈیو لیک میں ہے. اچھا دیکھیے، میں جیسے میں نے آپ سے پہلے کہا، مجھے زیادہ اہم چیز یہ نظر آ رہی ہے کہ اس قسم کے لیکس ہو رہے ہیں اور اس قسم کی ریکارڈنگز ہمارے پرائم منسٹر کے دفتر میں ہو رہی ہیں، چیف آف آرمی اسٹاف کے دفتر میں ہو رہی ہیں. تو ہمارا پہلا فوکس جو ہے وہ اس کو ٹھیک کرنے پہ ہے. جہاں تک عمران خان صاحب نے جو بات کی، اس میں دیکھیے یہ واضح ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں امریکہ کا نام نہیں لوں گا، لیکن جب وہ سائفر لے کے اور دکھا رہے تھے تو اس میں واضح تھا کہ یہ امریکہ کی بات کر رہے ہیں، اور یہ واضح تھا کہ یہ ڈونلڈ لو نے
ان کو بتایا ہے. لیکن ڈونلڈ لو نے اسی طرح اسسٹنٹ سیکرٹری ہمارے علاقے کے لیے انہوں نے جو ہم سے کہا کہ there will be consequences, اسی طرح انہوں نے ان کے جو دوسرے کالیگز سے انہوں نے یہی پیغام باقی دنیا کو بھی پہنچایا. تو یہ تو اس وقت امریکہ اس پہ تلا ہوا تھا کہ روس کے خلاف جو ہم نے سیکیورٹی کاؤنسل میں ریزولوشن پریزنٹ کی ہے اس میں جتنے ووٹ ہو سکیں اتنے ووٹ ملے. اس میں ان کی کامیابی نہیں ہوئی. روس کے جو پرانے تعلقات تھے افریقہ میں خصوصاً سینٹرل ایشیا میں وغیرہ, اس کی وجہ سے امریکہ نے اس قسم کی کامیابی حاصل نہیں کی. لیکن سائفر کا مطلب یہی تھا کہ صاحب ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم سب دنیا کو کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ ہمارے ساتھ یوکرین کی جو انویژن ہے اس کی مذمت نہیں کرتے ہیں تو پھر اس کے لیے کانسیکوینسز ہوں گے. اب اس کانسیکوینسز کا مطلب یہ نہیں تھا کہ صاحب آپ پہ خاص طور پہ کسی قسم کا بم گرے گا, یہی تھا کہ صاحب ہمارے رشتے پہ ایک اثر پڑے گا. اس سے زیادہ کوئی چیز نہیں تھی. یعنی سر اس کو لنک کرنا نو کانفیڈنس موشن سے جو سیاسی ایکٹیویٹی ایٹ دیٹ پوائنٹ ان ٹائم ہوئی, وہ آپ کو لگتا ہے کہ سائفر کو آؤٹ آف پروپورشن بلو کیا گیا پی ٹی آئی کی طرف سے یا عمران خان صاحب کی طرف سے؟ دیکھیے یہ تو واضح ہے نا کہ اس سائفر میں کوئی ایسی چیز تھی نہیں جس کی بنا پہ آپ کہیں کہ صاحب میرے خلاف کسی قسم کی سازش کی گئی ہے. یہ جو کانسیکوینسز کی بات تھی یہ دنیا بھر میں کہی گئی تھی. اور آپ اس دن آپ جا رہے تھے, آپ روس گئے, اور میں نے کہا کہ یہ بالکل صحیح کیا کہ آپ روس گئے, کیونکہ روس کے ساتھ ہمیں رشتہ رکھنا ہے. روس کے ساتھ ہم نے 2019 میں جو معاہدہ کیا تھا کہ یہ پائپ لائن بنائیں گے, اس پہ ہمیں پیش رفت کرنا ضروری تھی. لیکن بدقسمتی سے وہ بات وہیں رہ گئی. اور ہمارے ہاں دیکھیے, ہمارے ہاں فالو اپ کوئی نہیں ہے. اگر فالو اپ ہوتا تو پہلی چیز یہ ہوتی کہ ہم 2019 کی پائپ لائن جو ہے اس پہ ہم پیوٹن صاحب سے کہتے کہ صاحب آپ کے ماہر جو ہیں وہ پہنچ جائیں اور اس کو بنانا شروع کر دیں. اور جہاں تک پیسوں کی تعلق ہے اس میں ہم نے جو اگریمنٹ کی ہے اس کی بنا پہ ہم کریں گے. لیکن ہمارے ہاں بیوروکریٹک انکمپٹنس جو ہے اس نے ہماری سسٹم کو زندگی کی جو ہے اس پہ اثر انداز ہوا. رائٹ, ویری فیئر. جی کرمانی صاحب, ٹو یو آپ ایک یہ فرمائیے گا پلیز کہ یہ جو آپ بات کرتے ہیں کہ اس کی وجہ سے ناقابل نقصان ہوا, یہ میں نے بریک پہ جانے سے پہلے بھی آپ سے عرض کیا تھا, یہ آپ نے اسٹیبلش کیا ہے کہ کیا نقصان ہوا ہے اس کو ہمیں, مطلب ڈپلومیٹکلی آپ گورنمنٹ کو کچھ بتایا ہے یا یہ آپ لوگ بھی صرف ان کے خلاف ایک سیاسی پروپیگنڈا کر رہے ہیں؟ دیکھیے, جو غیر ذمہ دارانہ عمران خان نے ایک ملک کا نام لے لے کر بار بار کہ امریکی سازش کیا, کیا آپ کا خیال ہے وہ بڑے مطمئن ہوں گے, وہ بڑے خوش ہوں گے اور عمران خان صاحب کو وہ پھول بھجوا رہے ہوں گے اور انہوں نے مٹھائی بھیجی ہوگی, شکریہ ادا کیا ہوگا؟ دیکھیے, یہ جو ملکوں کے تعلقات ہوتے ہیں یہ بڑے سینسٹیو ہوتے ہیں اور یہ اپنے انٹرسٹ بیس تعلقات ہوتے ہیں. پاکستان کو جس طرح عمران خان نے اپنے 3.25 سال کے دور میں تنہا کیا, یو نیم اٹ, کبھی ملیشیا اور ادھر والا وہ ان کو بھی ناراض کیا, ٹرکی کو, سعودیز کو ناراض کیا, یو اے ای والوں کو ناراض کیا, چائنا کو سی پیک کو سلو کر کے ریکارڈ پہ ہے بیان ان کے منسٹر کا رزاق داؤد کا کہ جی اس کو سلو کر دیا گیا, اس کو ناراض کیا. اور رہی صحیح کسر جون سی تھی, وہ اس ایک سائفر کو اپنے مذموم مقاصد کے لیے, سیاسی مقاصد کے لیے, اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے انہوں نے اس کو امریکہ کے پہ بھی چڑھ دوڑے. آپ مجھے ایک ملک بتا دیں کہ جو عمران خان نے جس سے آئسولیٹ پاکستان کو نہیں کیا. نہیں سر, وہ کہتے ہیں رشیا اور ایسٹرن بلاک کے ساتھ بہت اچھے تعلقات تھے خان صاحب کے, چین, رشیا اینڈ دی انٹائر ایسٹرن بلاک, سینٹرل ایشین اسٹیٹس. کیا اچھے تعلقات تھے جی؟ کیا مجھے بتائیے گا کہ
चाइना का क्या सी पैक उन्होंने जो स्लो डाउन कर दिया, वो अच्छे ताल्लुकात किए उन्होंने, और रशिया से क्या उन्होंने लेके आए जी पाकिस्तान के लिए, क्या उनका जो दौरा था बेनिफिट उसका मिला, और ये प्रोपेगेंडा करते रहे कि जी। वेलकम बैक नाजरीन, हमारे सेगमेंट में हमारे साथ यहाँ स्टूडियोज में तशरीफ फरमाएं जनाब रऊफ हसन, फॉर्मर एडवाइज़र टू द प्राइम मिनिस्टर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में अभी भी बैन अल-अक़वामी उमूर में फोकल पर्सन है, एंड ऑल्सो मेंबर ऑफ चेयरमैन्स एडवाइजरी काउंसिल। वेलकम ऑन बोर्ड सर। और बैन अल-अक़वामी उमूर पे यू हैव ऑलवेज बीन एन अथॉरिटी, आपने मुतअद्दिद आपके इसमें रिसर्च हैं, कॉलम्स हैं, यू आर स्टिल राइटिंग ऑन द सब्जेक्ट। खान साहब का मच टॉक्ड ऑफ साइफर के हवाले से होने वाला आज का ऑडियो लीक, और उस पर खान साहब ने जो एक रिएक्ट किया है, अगर हम इसवी में वो हम अगर सुन पाएं और फिर रऊफ साहब कैन रिएक्ट टू इट। बड़ा अच्छा किया इन्होंने लीक किया। मैं तो कहता हूं वो साइफर ही लीक हो जाए, सबके सामने आ जाएंगे। ऊपर तो मैंने खेला ही नहीं अभी, अब ये एक्सपोज करेंगे तो खेलेंगे इसके ऊपर। जी रऊफ साहब, प्रॉब्लम यही डिसाइफर करके बता रहे हैं, डिसाइफर फ्रॉम द साइफर द गवर्नमेंट कैंप, कि आप लोग दरअसल ऐसी बात कर रहे हैं कि आप खेलेंगे एक डिप्लोमेटिक साइफर पे, जो कि रूटीन बताया जा रहा है गवर्नमेंट की तरफ से। खान साहब ने इस पर रिएक्ट करते हुए कहा अभी तो हमने खेला ही नहीं, अभी तो हम खेलेंगे। एक लफ्ज़ आप पकड़ा गया है कि जी खेला गया, मतलब उनका मतलब ये नहीं था कि जो आप एक लिटरल सेंस में उसका मतलब ले रहे हैं, जस्ट वे ऑफ पुटिंग इट अक्रॉस कि जी अभी तो हमने कुछ किया ही नहीं है बेसिकली। हाँ, क्यों नहीं किया उसकी वजूहात है। हमने जब साइफर को पहले तो डिनाई किया जाता था ना कि साइफर है ही नहीं है, नाम की कोई चीज़ ही नहीं है, सो हमने उसको डिक्लासिफाई किया कैबिनेट मीटिंग में। उसके बाद हमने उसको एक कॉपी सदर साहब को भेजी, और सदर साहब ने उसको एक कॉपी को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास भेजा ताकि वो उसको इन्वेस्टिगेट करें, जुडिशल कमीशन बना के। ठीक है, अगर साइफर की एग्जिस्टेंस में कोई डाउट होता या हम उसको बना रहे होते तो हम क्या ये स्टेप्स लेते? हमारा तो हमेशा से स्टांस ही रहा है कि जी साइफर को इन्वेस्टिगेट किया जाए, और इसमें जो हम जो लफ्ज़ कंस्पिरेसी इस्तेमाल करते हैं उसको आप इन्वेस्टिगेट करके और उसको उसके नताइज जो हैं उससे कौम को आगाह किया जाए। इसकी एग्जिस्टेंस को अगर आप 37th नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग, जो कि उस वक्त प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की सदारत में हुई थी, जिसमें कि तमाम मिलिट्री के पर्सनल और हमारे जो सीनियर उसमें अगर आप उसके मिनट्स को देखें तो मैंने यहाँ लिखा था, आपको मैं पढ़ के सुना देता हूँ। उसमें ये चीज़ मानी गई थी कि इन सारे जो शवाहिद है जो साइफर को उसको स्टडी करने के बाद उन्होंने कहा था कि दैट communication amounted to blatant interference in the internal affairs of Pakistan by the country in question, which is the United States of America, which was unacceptable under any circumstances, and on the basis of this उन्होंने decide किया था कि डिमार्श किया जाएगा यूएस को यहाँ पाकिस्तान में भी और डीसी में भी। और इसकी जो रिकमेंडेशन थी वो हमारे जो उस वक्त के एम्बेसडर थे जिन्होंने ये भेजा था साइफर, जिनके साथ डोनाल्ड रू की मीटिंग हुई थी, तो उन्होंने भी रिकमेंड किया था कि मिनिमम जो है इसको डिमार्श करना चाहिए, जो हमने किया गया। अगर साइफर की एग्जिस्टेंस ना होती और उसमें वो सब कुछ ना कहा गया होता जिसमें कि पाकिस्तान को थ्रेटन किया गया था कि आप इनको वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए रिमूव कर दें, और अगर आप नहीं करेंगे तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। अच्छा सर, ये बात, इसके ऊपर जरा थोड़ा तफसील से रोशनी डालिएगा, क्या ये बात हुई थी? नो कॉन्फिडेंस मोशन का तस्करा था साइफर में था, बिकॉज अभी नजमुद्दीन शेख साहब इससे पहले वाले सेगमेंट में थे, वो ये कह रहे थे वो बात कुछ और थी, कॉन्टेक्स्ट और था। वो ये था कि यूक्रेन के हवाले से पाकिस्तान साथ देता अमेरिका का, यूक्रेन के ऊपर जो अटैक किया था, और उसके हवाले से एक्चुअली बात थी, not concerning the no confidence. Not at all. जो मैसेज था डोनाल्ड रू का वो स्पेसिफिकली था खान साहब के बारे में कि उनको वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए आप रिमूव करें, और अगर आप नहीं करेंगे तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। ये थ्रेट है उसमें, जिसकी बेसिस के ऊपर अम्बेसडर असद मजीद साहब ने भी रिकमेंड किया था अपने लेटर में कि जी इनको कम अज कम मिनिमम जो है वो डिमार्श जो है ना वो सर्व होना चाहिए। अगर नजमुद्दीन से शेख साहब बड़े बहुत मोहतरम इंसान हैं, और जो लोग हैं अगर उनको किसी किस्म का कोई डाउट है तो डीक्लासिफाई तो हो गया हुआ है, तो आप क्यों नहीं उसकी आप एक जुडिशियल इन्वेस्टिगेशन करते? क्यों नहीं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उसकी जुडिशियल इन्वेस्टिगेशन करते, ताकि दूध का दूध पानी का पानी होकर सारी कौम के सामने वो आ जाए कि इस मुल्क के साथ खिलवाड़ क्या किया गया, जिसको कि हम डिनाई करते रहते हैं। ठीक, उसको करें, बिल्कुल करें, हमारा तो यह है। ठीक है, अच्छा आपने अपना ये इनिशियल रिमार्क तफसीली तौर पे, मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, आई विल बी बैक। रऊफ साहब हमारे साथ हैं नाजरीन। बेसिक जो एक कॉन्फ्लिक्ट है बात में वो ये है, रऊफ साहब कह रहे हैं कि नो कॉन्फिडेंस मोशन का एक्सप्लिसिटली तस्करा था। मोर ऑन दिस आफ्टर द ब्रेक।
वेलकम बैक नाजरीन जी। रऊफ हसन साहब, फवाद चौधरी साहब ने भी ट्वीट किया और ये हमने शुरू में चलाया है, जिसमें वो कहते हैं कि मिरासले को छुपाया गया, पर्पसली छुपाया गया खान साहब से, और जो खान साहब कहते हैं कि अभी हम खेले नहीं हैं, अभी हम इस पे खेलेंगे, आगे क्या होने वाला है ऐसा जो वो कहते हैं खेलेंगे? किसने छुपाया, क्यों छुपाया? जहाँ तक ये ट्वीट का सवाल है, तो मेरे भी इल्म में ये चीज़ है कि छुपाया गया था बिल्कुल, ऑलमोस्ट 2 वीक्स नहीं पता चला था। अब ये तो जैसा कि मैं पहले कह रहा था, आपके पहले सवाल के जवाब में मैंने कहा कि चूंकि हमने ही वो इनिशिएटिव लिया हुआ है और हमने कहा हुआ है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को कि आप इसको इन्वेस्टिगेट करें, अगर वो इन्वेस्टिगेशन करते या अब भी कर लें तो ये सारी बातें जो हैं वो खुल के सामने आ जाएंगी। कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है ना, कुछ तो है जिसकी वजह से इन्वेस्टिगेशन नहीं हो रही है। कौन नहीं होने दे रहा, क्यों नहीं होने दे रहा? सर, प्राइम मिनिस्टर ने तो आई थिंक आई रिकॉल कहा है कि आप कमेटी बना दें। आज भी हम कहते हैं, देखिए सदर साहब ऑलरेडी रेफरेंस भेज चुके हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उनके पास पड़ा हुआ है। कहाँ रुका हुआ है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास? क्यों रुका हुआ है, किसने रुकवाया हुआ है? ये बातें तो इनका जब आप इन्वेस्टिगेशन करेंगे तो इन बातों के जवाब मिलेंगे। हम तो ओपन हैं, हम कहते हैं ओपनली कीजिए इन्वेस्टिगेशन। ये इस मुल्क के मफाद का मामला है, इस मुल्क की सिक्योरिटी का मामला है। यानी आप एक्सप्लिसिटली इस व्यू के हैं सर कि आपसे छुपाया इसलिए गया ताकि आपकी गवर्नमेंट उसके नतीजे में चली जाए। वो उस वक्त आप इसके ऊपर कुछ अपना कोई बैकअप ना करें या कोई मूवमेंट चली हुई थी ना गवर्नमेंट को रिमूव करने की, वो तो सबको पता है। अगर उसमें हम जाएंगे तो वो एक लंबी कहानी हो जाएगी, तो एक हम उसको कंस्पिरेसी का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। ये जो है जो मरासले में ब्लेटेंट इंटरफेरेंस और नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की दोनों मीटिंग्स 37 एंड 38 मीटिंग जिसकी जो शहबाज शरीफ ने प्रिजाइड की थी, उसमें भी उन्होंने रीअफर्म किए हैं द कंटेंट्स ऑफ द मिनट्स ऑफ द प्रीवियस व्हिच इज 37th मीटिंग। दैट मींस दे ब्लेटेंट इंटरफेरेंस को वो खुद भी मान रहे हैं। अब ब्लेटेंट इंटरफेरेंस कंस्पिरेसी होती क्या है? लेकिन सर अभी एम्बेसडर नजमुद्दीन शेख जो इससे पहले सेगमेंट में थे वो ये कह रहे थे वो बेसिकली यूक्रेन के हवाले से बात है, इट वाज नॉट रिगार्डिंग नो कॉन्फिडेंस मोशन। बिल्कुल नहीं, स्पेसिफिकली नो कॉन्फिडेंस मोशन का जिक्र है साइफर में स्पेसिफिकली, और उसमें कहा गया है कि जी आप इनको वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए हटाइए, और अगर हट जाएंगे तो सब कुछ भुला दिया जाएगा। ये और अगर ना हटाया तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। लेकिन ऐसा क्या था सर जो भुला देने की जरूरत पड़ रही थी? अब ये तो उन लोगों मैं इस सारी इन्वेस्टिगेशन कराइए ना, जो लोग हैं, जितने भी कैरेक्टर्स हैं जो इसके साथ इन्वॉल्व हैं, एम्बेसडर हमारे जो यूएस में थे, वो यहाँ के फॉरेन ऑफिस के और जो बाकी जो एस्टैब्लिशमेंट्स हैं उनकी बुला के लोगों को आए पता करें। सही हो गया, लेकिन लेट द फैक्ट्स कम आउट ताकि तब को पता चले कि हुआ क्या है। लेकिन क्या सर आप लोगों ने भी एक लॉबिंग फर्म हायर नहीं की हुई टू गेट योर टाइज नॉर्मलाइज्ड विद अमेरिका? लॉबिंग फर्म वो नहीं है मोना, वो मीडिया रिलेशंस फर्म है। उसमें हम हमारे जो इंटरव्यूज होते हैं खान साहब के, या जो हमने मुख्तलिफ अखबारों में जो आर्टिकल्स लिखे जाते हैं, जो अखबारात जो इंटरव्यू उनके करते हैं, उसका स्कोप जो है वो इट्स लिमिटेड टू दैट। ये लॉबिंग फर्म नहीं है। अच्छा, अगर आप चाहती हैं तो मैं आपसे कॉन्ट्रैक्ट की कॉपी शेयर कर लूंगा, आप खुद देख लीजिए उसको। ये तो मेरा ख्याल है पहली दफा आप किसी भी पीटीआई मीडिया रिलेशंस के लिए इसको हमारी जो है, मसलन मैं यहाँ उनके इंटरनेशनल मीडिया को मैं हैंडल कर रहा हूँ, तो हमें वो वहाँ सपोर्ट करते हैं। ये यूएस बेस्ड फर्म, व्हाइट हाउस से या पेंटागन से ताल्लुकात बढ़ाने का है ही नहीं, उसमें स्कोप ही नहीं है। आप पढ़ लीजिएगा उसके मिनट्स जो है, खुद देख लीजिएगा कि उसका स्कोप क्या है। उसका स्कोप है मीडिया रिलेशंस, ओनली मीडिया रिलेशंस, नथिंग एल्स। तो प्रॉब्लम डेविड पेंटन की फर्म है, जो कि वो खुद भी न्यूयॉर्क टाइम्स में काम करता रहा, उसकी 50 साल से वो न्यूयॉर्क टाइम्स के साथ एसोसिएटेड है। तो उसी कॉन्टेक्स्ट में हमने इसको, आयरा है उसका डेप्यूटी, दोनों जो हैं ये जर्नलिस्ट हैं, और वो फर्म का जो स्कोप है वो टोटल मीडिया है, नथिंग एल्स। लेकिन रऊफ साहब, कल ही प्राइम मिनिस्टर ने एक बात की है कि अगर मैंने बता दिया कि किन अल्फाज में ग्लोबल लीडर्स खान साहब को मुखातिब करते हैं तो आपके पसीने छूट जाएंगे। बहुत बड़ा स्टेटमेंट है। बयान करें, थ्रेटन करने की क्या जरूरत है, बयान करें ना। हमने जैसा कहा है कि जी साइफर को शायद मुल्क की मफाद में चुप है या नहीं है। मसला ये है कि जी इनके पास कहने को कुछ है नहीं है। एक ऐसी कैबिनेट जिसके 60% लोग जो हैं वो alleged criminals हैं, who are out on bail, including the prime minister of the country. It's a shame on my face. I feel ashamed कि मेरा प्राइम मिनिस्टर जो है वो alleged मुजरिम है। मेरा प्राइम मिनिस्टर जो है जो बेल के ऊपर है, जिस दिन ये प्राइम मिनिस्टर की ओथ ली उस दिन इंडाइट होना था इसने। ये शर्म का मकाम है तमाम पाकिस्तानियों के लिए। और बाकी भी मैं नाम ले लेता हूं जो इस वक्त alleged criminals हैं। ये जो इसाक डार है, he's absconded for 4 years. I'm being told कि I'll have to wind up on this note. बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए, थैंक यू फॉर स्पीकिंग योर हार्ट आउट। नाजरीन, बड़ी सारी बातें जो मुझे रऊफ साहब कह रहे थे कि मैंने नहीं बताई हैं, लेकिन इंशाल्लाह किसी और नशिस्त में
Thank you for watching. Allah Hafiz.